नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी खैरियत मतलूब चाहता हूं और अपना तारुफ आपसे करवाता हूं। सली पॉइंट आप देख रहे हैं, मैं हूं आसिफ खान और हम आज भी क्रिकेट की बहुत सारी बातें करेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट पर हम बात करेंगे, उसके अलावा दीगर दुनिया में क्रिकेट के मामला जो चल रहे हैं उस पर हम बात करेंगे। खासतौर से बता दूं, वेस्ट इंडीज की शिकस्त को आज भी हम थोड़ा सा आगे लेकर जाएंगे, क्या वजह बनी, क्योंकि मैंने भी कुछ मालूमात की है वेस्ट इंडियन क्रिकेट बोर्ड से, वो शेयर करूंगा आपसे और दीगर बातें भी करेंगे। मेरे मेहमान हैं आज, मेरे साथ दो मेहमान हैं आज। एक तो हमेशा की तरह दी एंग्री यंग मैन तनवीर अहमद। कैसे हो? खैरियत? अल्लाह कुछ। एंग्री कहाँ से? हंसते रहो। एंग्री तो हो, यंग मैंने गलत कह दिया, वापस लेता हूँ। यंग मैन आपने सही बोला, एंग्री को फिर भी चेंज कर सकते कहीं, लेकिन यंग यंग ही होता है। चलें ठीक है। और ये ना, ये मुझ पर तीर अंदाजी करते रहते हैं, मुझ पर फायरिंग करते रहते हैं, तो आज मैंने एक अपने लिए ना शील्ड भी ला के रखी है। मेरी फील्ड से हैं, मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, जर्नलिस्ट हैं, होस्ट हैं। अब्दुल गफ्फार साहब, कैसे हो भाई? अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को, आप दोनों को, और वेरी गुड टू हैव इन योर शो। और बहुत ठीक हूं मैं और लुकिंग फॉरवर्ड फॉर द गुड डिबेट। अभी तो ठीक हो, इतने फासले में बैठे हो इसलिए ठीक हो। जी, आपने कहा ना वो एंग्री यंग मैन, तो मैंने उनको फ्लैम पॉइंट कहा हुआ था, तो कुछ ऐसी बातें करते हैं भाई, लेकिन आज देखते हैं क्या होता है। चलें आपसे शुरू करता हूं भाई। बांग्लादेश पाकिस्तान की टीम पहुंच गई, जी जी, 2 टुकड़ों में पहुंची है, 2 टुकड़ों में चली थी तो पहुंची है। इसके बारे में लोग काफी बातें कर रहे हैं यार, 2 टुकड़ों में क्यों गई, एक साथ क्यों नहीं गई टीम, बताइए। एकदम से हेडलाइन तो नहीं आ गई होगी, तो ग्रुप बंदी हो गई है। हाँ, ये इसकी वजह ये कि पाकिस्तान टीम या दुनिया की जितनी इंटरनेशनल टीम है वो बिजनेस क्लास में सफर करती हैं। इस मामले में कुछ ऐसा हुआ कि दस्तयाब नहीं थी टिकट्स, इसलिए पहले कप्तान और बड़े बड़े लोग गए, सीनियर लोग ऑब्वियसली, उसके बाद फिर तमाम बाकी खिलाड़ी गए। तो दिस इज द रीजन कि 2 टुकड़ों में टीम इस वजह से गई कि बिजनेस क्लास की सीट शायद एक साथ अवेलेबल नहीं थी, पर्टिकुलर फ्लाइट में नहीं होगी। इसमें खैर मैं बहुत सारी दफा ये भी कहता हूँ कि शायद प्रायर चीज अगर करा ली जाए तो शायद हो भी जाता है। बहरहाल ये एक लॉजिस्टिकल मामला है। असल बात यह कि टीम पहुंच के जेल हो गई है एंड लुकिंग फॉरवर्ड कि कुछ अच्छी परफॉर्मेंस आ जाए इस टूर के अंदर। तो तनवीर, जब आप सफर करते थे तो बिजनेस क्लास में करते थे? आप साउथ अफ्रीका भी गए, आप इंग्लैंड भी गए, वेस्ट इंडीज भी गए। जो हमारे साथ क्रिकेट में हालात हुए ना, अगर वैसे ही होते, जहाज में भी अगर वैसे ही रहते तो शायद बिजनेस क्लास भी नहीं मिलती, इकोनॉमी में जाते हैं हम। अगर वहां भी कंट्रोल कर सकते थे हमें तो वो इकोनॉमी में जाते। ये तो हमारी किस्मत अच्छी थी कि वहां हमें बिजनेस क्लास मिल गई थी, और ग्राउंड में जो हमारे साथ हालात हुए, टीम जाती बिजनेस क्लास में ही है, इसके अलावा आप नहीं जाते। सिर्फ मर्दों की टीम जाती है बिजनेस क्लास में, खवातीन की टीम भी जाती है, लेकिन एक खास डिस्टेंस से ज्यादा की फ्लाइट अगर हो तब उनको मिलती है इकोनॉमी क्लास। और यहाँ में बात, गफ्फार आपको तो याद होगा, पाकिस्तान विमेन टीम के एक कोच थे मार्क कोल्स, वो न्यूजीलैंड से इकोनॉमी क्लास में आया था यार, न्यूजीलैंड से इकोनॉमी क्लास में। बिल्कुल। और देखिए, ठीक है, प्रोटोकॉल होते हैं, एसओपीज हैं और फॉलो होनी चाहिए, लेकिन इससे ज्यादा बस इंपॉर्टेंट यही है कि आपकी जॉब क्या है, कोच की, सिलेक्टर्स की, या ऑब्वियसली खिलाड़ियों की, कि वो कैसे जाके आप परफॉर्म करते हैं। जैसे पाकिस्तान टीम आज पहुंची है, तो बस जैसे हम लोग बात कर रहे थे अभी शो से पहले कि तकरीबन 50 दिन बाद में इलेक्शन होंगे। 1 जून को खेले थे, 20 जुलाई को पाकिस्तान टीम खेलेगी। सो अभी मैं वेस्ट इंडीज, बांग्लादेश और श्रीलंका की सीरीज की कोई स्टैट्स भी देख रहा था। तो बांग्लादेश इज अ वेरी सीरियस टीम एट देयर होम कंडीशंस, बड़ी टीमों को बड़ा पकड़ते हैं। पाकिस्तान का वो रिकॉर्ड उनके खिलाफ बेहतर है, बट इस टाइम बड़ी अच्छी प्रिपरेशन के साथ पहुंचे हैं। श्रीलंका में एक टफ सीरीज खेल के आ रहे हैं। आज भी जब मैं देख रहा था तो उन्होंने 4 आउट किए थे, मुझे नहीं पता लाइव स्कोर इस वक्त क्या है, बट आई थिंक पाकिस्तान के लिए एक डिफिकल्ट चैलेंज होगा। बिल्कुल। तो चैलेंज एक तो स्किल्स के हिसाब से तो होगा चैलेंज, लेकिन मौसम भी कुछ वहां का पाकिस्तान से मुवाफिकत नहीं रखता। कराची का मौसम अलग है, ढाका का ऑफकोर्स मौसम अलग है। उस हवाले से हम बांग्लादेश के एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। उनसे मैंने वीडियो मैसेज मंगवाया है टू स्पेसिफिकली नो अबाउट द वेदर देयर। और जब होगा 20, 24 और 26, 20, 22 और 24 के जब मैचेस होंगे तब वेदर कैसा रहेगा, तो उसके लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। लेकिन मैं तनवीर से बात करूं, टेक्निकलिटी पाकिस्तान की जो टीम है उसके अंदर अगर टॉप स्कोरर पिछले टूर के देखें, पिछला टूर पाकिस्तान ने बांग्लादेश का किया था 2021 में, और वहां पर भी पाकिस्तान ने 3-0 हरा दिया था बांग्लादेश को। लेकिन उस टूर के जो मेन स्कोरर्स हैं ना, इसमें शामिल है रिजवान, इसमें नहीं है, इसमें फखर जमान है, इसमें हसन अली नहीं है, इसमें मोहम्मद हुसैन जूनियर नहीं है, तो शादाब खान नहीं है। तो अब आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, जिन प्लेयर्स की आप बात कर रहे हैं उनकी परफॉर्मेंसेस बुरी नहीं थी, परफॉर्मेंसेस बहुत अच्छी चल रही थी और सेटल थे एक टीम के अंदर, ना उनके ऊपर इतनी बात होती थी कि जी इनकी परफॉर्मेंस नहीं है।
ٹھیک ہے. شاداب کے اوپر اس وقت بات ہونا شروع ہوئی کہ جب وہ انجرڈ ہوئے, اس کے بعد ان کی کوئی پرفارمنس نہیں, کوئی نہ بولنگ میں نہ بیٹنگ میں, ان اینڈ آؤٹ چلتے چلے گئے. لیکن دیکھیں اسی لیے ہم بار بار بول رہے ہیں کہ جو ٹیم اب ہماری جا رہی ہے یہ جونیئر ٹیم ہے, اس میں سینئر آپ کو کہیں بھی پلیئر نظر نہیں آ رہے سوائے فخر زمان کے, جس نے سب سے زیادہ T20 کرکٹ آئی تھنک اسی نے کھیلی ہوگی, تو اس کے علاوہ کوئی ہمیں نظر نہیں آ رہے. مشکلات ہو سکتی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ویدر بھی جو وہاں پہ ہوتا ہے وہ زیادہ تر اسپنرز کو وہ سپورٹ کرتا ہے, فلیٹ پچز, ڈرائی پچز ہوتی ہیں. تو جس قسم کی ہم نے یہاں پہ سیشنز کیے, سکلز کے جو سیشنز ہم نے کیے, سب سے زیادہ اس چیز کو دماغ میں رکھا جائے گا کہ جی بنگلہ دیش میں ہم جا رہے ہیں تو کیا یہ جو کام کیا گیا ہے سب پلیئرز کے اوپر, کیا یہ چیز ہمیں نظر آئے گی وہاں پہ یا نہیں نظر آئے گی. وہ تو وقت بتائے گا. کیونکہ میں وہی تو کہہ رہا ہوں, کرکٹ تو پہلے بھی کھیلتے رہے ہیں, ٹورز تو پہلے بھی ہو رہے ہیں, لیکن یہ جو ڈفرنس دیکھنا ہے T20 کرکٹ کے حساب سے کہ جسے دوسری ماڈرن ڈے کرکٹ دوسری ٹیمز کھیلتی ہیں, کیا ہم نے جو یہ 2-3-4 مہینے جو محنت کی ہے لڑکوں کے اوپر, کیا اس کا کوئی رزلٹ ہمیں نظر آئے گا. میں یہ نہیں کہتا 100% نظر آئے یا نہ آئے, لیکن اتنا نظر آئے کہ ہاں لڑکوں نے لگتا ہے شاید تھوڑا سا ایک سوچ لیا ہے کہ اب جو ہمیں جو پلان دیا جا رہا ہے اسی پلان پہ ہم نے چلنا ہے. کیونکہ ہم نے اور کنٹریز کے پلیئرز کو دیکھا ہے وہ آؤٹ ہونے سے ڈرتے ہی نہیں ہے. آپ نے دیکھا کتنی دفعہ ٹیم جلدی بھی آؤٹ ہو جاتی ہے لیکن آؤٹ ہونے سے ڈرتے ہی نہیں ہے. پاکستان کا مزاج ہے, ہاں ایک مزاج ہے, میں نوکری بھی کرتا ہوں تو ڈر کے کرتا ہوں. ہاں عمومی طور پہ اس کی ریزن ہوتی ہے, اس کی ریزن ہے, وہ ڈر کے اس وجہ سے کرتا ہے کیونکہ اس کی مجبوری ہوتی ہے. وہ اس کو یہ پتا ہے کہ میں نہ کھل کے اپنی خواہش ظاہر کر سکتا ہوں, نہ کوئی چیز میں اپنی مرضی سے کر سکتا ہوں. اگر میں نے کرنے کی کوشش کی, برا لگ گیا تو مجھے نوکری سے فارغ کر دیا جائے گا. تو یہ یہاں کا ایک سسٹم بن چکا ہے کہ آپ نہیں کر سکتے. آپ کو 8 مہینے تو ہو گئے ہیں, آپ کو کسی نے آج تک نہیں بولا ہوگا. جس طرح کی آپ باتیں کرتے ہیں تو یہ پی ٹی وی کی مینجمنٹ کو کریڈٹ جاتا ہے. بالکل اتنا یہ بولا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, آپ ان کے ساتھ شوز کرتے رہے. دیکھیں میری بات سنیں, آپ کو یاد ہے کہ جب میں شروع میں یہاں پہ آیا تھا, ٹھیک ہے, مجھے یاد نہیں, میں اس وقت چھوٹا تھا میں, ٹھیک ہے, مجھے کافی لوگوں نے بولا ہونا پتہ لگے گا یہ آواز نکلے گی نہیں نکلے گی, ٹھیک ہے, مجھے کافی بولا کہ یار یہاں آ کے بیٹھ گیا پتہ نہیں اس کی آواز نکلتی نہیں نکلتی. تو بات وہ نہیں ہوتی ہے, آپ کھلا ڈلا بولیں, طریقے سے بولیں, سب کچھ بولیں, کسی کو کوئی برا نہیں لگتا. تو اللہ کا شکر ہے جو میرا طریقہ کار ہے, جو میرا سٹائل ہے, وہ آپ کے ساتھ اتنے شوز ہو گئے, میں اپنے اسی جو ہے وہ طریقے سے بولتا ہوں. ڈر خوف کسی چیز کا نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, بس یہ ہے کہ آپ چیزوں کو کنٹرول میں رکھیں, اپنی ورڈنگ کو کنٹرول میں رکھیں, یہ چیزیں رکھیں, باقی اپنا ہم ابھی فوٹیج بھی آپ کو سامنے لے کر آئیں گے جو بنگلہ دیش پہنچی ہے ٹیم. تو اس میں غفار انہوں نے جو بات کی اس حوالے سے پاکستان کرکٹ بورڈ کی جو پالیسی بڑی اسٹرانگ نظر آ رہی ہے. مطلب ایک کے بعد ایک جرنلسٹ کو انہوں نے بین کیا, واپس لیا. مطلب یہ ایز جرنلسٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرح سے عمل کرنا چاہیے بنگلہ دیش؟ چلے بنگلہ دیش سے بات کرتے ہیں, تو ابھی ٹیم پہنچی تھی, چلے جو اپنی بات مکمل کریں, جو میں نے سوال کیا تھا وہ کریں. دیکھیں ہم 15 سال مجھے ہو گئے, آپ مجھ سے کچھ سینئر ہیں, 22 سال ہو گیا آپ کو ماشاءاللہ, ہم نے ساتھ کام بھی کیا ہے. یہ ہر دور میں ایک سپورٹنگ گروپ ہوتا ہے, تھوڑا بہت مبارکہ رائی بھی ہوتی ہے. جی یاد ہے نا کچھ ٹویٹر مافیا کے ورڈ بھی نکلے تھے, اب میں زیادہ ڈیپ میں نہیں جا رہا. تو یہ ہر دور میں ہوتا ہے. آئی تھنک بیلنس آپ کو خود رکھنا ہوتا ہے بینگ اے جرنلسٹ. میں بھی شو کرتا ہوں, آپ بھی شو کرتے ہیں, ہم اب تو ٹویٹر پہ میں سمجھتا ہوں سوشل میڈیا کی وجہ سے ہر کوئی جرنلسٹ ہے, ہر کسی کی بات امپورٹنٹ ہے, بلکہ آپ کو اب بہت اچھی انفارمیشن ایکچولی وہاں مل جاتی ہے, اسٹیٹس مل جاتے ہیں, اینڈ اٹس اے اوپن ورلڈ, آپ کو نظر آتا ہے سب کچھ وہاں پر. اتنا رکھیں کہ بس آپ دروازہ تو کھلا ہو نا, بات تو کریں نا, کسی پہ الزام لگا. آپ نے مجھے تھوڑی سی ہنٹ دی تھی کہ آپ کے کیا ٹاپکس ہیں تھوڑے بہت, میں نے اس کے لیے اپنا ہوم ورک کیا کہ چلیں پاکستان کرکٹ بورڈ کا نمائندہ ہونا یا ضروری نہیں ہے, بٹ مے بھی آپ جو بات کر رہے ہوں یا ایک عمومی بات کر رہا ہوں یا تنویر کوئی بات کر رہے ہیں, کوئی بھی گیس بات کر رہا ہوں, مے بھی اس سکے کا ایک رخ ہو. آپ دونوں رخ جب چیک کر کے آتے ہیں دین یو آر ان بیٹر پوزیشن کہ آپ صحیح بات کو بیان کریں. اگر آپ سچ بولتے ہیں, صحیح طریقے سے بولتے ہیں, آپ کا طریقہ کار ٹھیک ہے, ہمیں تو آج تک کسی نے بینڈ نہیں کیا فی الحال ابھی تک, تو لیکن یہ طرز عمل ٹھیک نہیں ہے. آئی تھنک اتنی اچھی ورکنگ ریلیشن شپ صحافیوں کی اور بورڈ کی ہونی چاہیے. عمومی طور پہ بات کر رہا ہوں, یہ ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے, ایکریڈیشن اور بڑے معاملات, یہاں تک بات نہ آئے تو بہتر ہے. بات یہاں تک نہ آئے بہتر ہے, لیکن بات پہنچ گئی ہے ڈھاکہ تک. ڈھاکہ میں پاکستان کی ٹیم پہنچ چکی ہے, اس کی فوٹیج آپ دیکھیں, اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں. ہمیں ہمارے دوست نے بھیجی تھی ڈھاکہ سے, تو میں نے کہا شیئر آپ سے کر لیں. ان کا نام ثاقب روبین ہے جو آپ بھیجا ہے.
तो तनवीर वहां पे स्पिनर्स कारामद होंगे। शादाब का जिक्र आपने किया था, शादाब की जगह मोहम्मद नवाज के बारे में यही कहा जा रहा है कि शादाब को कवर करने वाला मोहम्मद नवाज ही है पाकिस्तान में, ऐसा समझा जाता है माइक हेसन के मुताबिक। उन्होंने कहा नहीं, लेकिन उनका मकसद यही था कि इसको लिया है शादाब की जगह। देखिए, अगर हमने अपने सीनियर्स को ड्रॉप किया है या रेस्ट करवाया है, जो भी है, तो उसकी जगह जो भी लड़के आए हमारे पास जूनियर्स ही हैं। कोई ऐसा नहीं है कि अगर हमने सीनियर्स को ड्रॉप किया तो हमारे पास कोई ऐसे प्लेयर आए हैं जो पिछले कुछ 4, 5, 6 साल से क्रिकेट खेल रहे थे, उनको लेके आए वापस। नवाज तो काफी टाइम से खेल रहा था, नवाज की तो परफॉर्मेंसेस नहीं थी, इसलिए वो टीम से बाहर हुआ था। लेकिन मेरा सवाल ये है कि अगर शादाब अनफिट था तो फिर मेहरान मुमताज को आना चाहिए था, क्योंकि वो भी एक यंगस्टर है। वो एक अगर के साथ चलेगा, अगर आप नहीं, मैं समझता हूँ वो पाकिस्तान टीम में होना चाहिए था, क्योंकि आपके पास लेफ्ट आर्म स्पिनर कोई है ही नहीं। आपके पास सुफियान मुकीम लेफ्ट आर्म स्पिनर नहीं, सुफियान मुकीम तो है ना लेफ्ट, वो तो चाइना मैन है ना। लेफ्ट आर्म आपने कहा ना, लेफ्ट आर्म लेग स्पिनर है, ठीक है ना, वो नहीं है आपके पास कोई। वो वैसी क्वालिटी या वैसा बॉलर आपके पास होना चाहिए था पाकिस्तान टीम के अंदर, दुबई इसके बांग्लादेश में, और जहां पे स्पिन ट्रैक्स होते हैं वहां पे, जिस हमने कल भी बात की थी, लेफ्ट आर्म स्पिनर की बहुत जरूरत होती है। तो इस वजह से मैंने बोला था कि इन यंग लड़के को जो है वो लेके आओ, जब बाकी जा रहे तो वो क्यों नहीं। अब अगर मेहरान मुमताज को आपने बांग्लादेश के अगेंस्ट ट्राई नहीं कर रहे, या अगर आप उसको वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट नहीं खिला रहे, तो फिर आप उसको कब खिलाएंगे? क्योंकि जब आप दूसरे यंगस्टर्स को मौका दे रहे हैं तो फिर मेहरान मुमताज को भी देना चाहिए था। देखिए, नवाज जो है वो ट्राई हो चुका है, काफी खेल चुका है पाकिस्तान टीम से। मैं हमेशा ये कहता हूं कि जो लड़के 5-5, 6-6 दफा पाकिस्तान टीम से ड्रॉप होते हैं, वापस आते हैं ना, इसका जो कि अभी भी पाकिस्तान टीम में ऐसे लड़के हैं जो 6-6, 7-7 दफा ड्रॉप हो चुके हैं, लेकिन फिर पाकिस्तान टीम में जब इस किस्म के लड़के बार बार आते हैं और वो कुछ नहीं करते, इसका मतलब समझ जाना चाहिए आप लोगों को कि वो इंटरनेशनल क्रिकेट का प्रोडक्ट नहीं है। इंटरनेशनल क्रिकेट का जो प्रोडक्ट होता है वो 1-2 से ज्यादा उसके कमबैक नहीं होते हैं। एक दफा आएगा, आउट ऑफ फॉर्म होगा, दोबारा आएगा, उसके बाद वो बाहर नहीं होता है। इंटरनेशनल कुछ कह दूंगा बुरा लग जाएगा। मैं एक इंटरनेशनल क्रिकेट की बात कर रहा हूँ। क्या मतलब? इसलिए आपको 5 टेस्ट मिले, इसलिए आपको 3 वनडे मिले कि आपको इंटरनेशनल प्रोडक्ट थे। नहीं, मुझे तो इस वजह से मिले ना, क्योंकि वो जो टीम के अंदर जो सियासत अपने बारे में टीम के अंदर जो ले आते हैं बारे में देखिए, मेरा माजरत के साथ मेरी तो स्टोरी हो रहा है ना। मेरा तो चक्कर ये था, जब तक पायन की आले सलाम नहीं करोगे कोचिस को, दूसरों को, फलानों को, ये की हाल चाल है पायन, ये सब ठीक हो, ये जब तक हमने नहीं किया हम जल्दी बाहर हो गए। हम करते रहते, मैं भी 50 टेस्ट मैच खेल लेता। तो हमारी स्टोरी कुछ और है। चले, आपकी स्टोरी कुछ और है। नवाज इज अ फॉर्मिडेबल स्पिनर, उसका बांग्लादेश में रिकॉर्ड भी अच्छा है। पिछली सीरीज में भी उसने खैर विकेटें तो कम ली थी, 2 शायद विकेट उससे लिए थे, मुझे सही तरह से अगर याद है। तो नवाज के अलावा सुफियान मुकीम है स्पिनर, अबरार है स्पिनर, तो स्पिन के ऊपर ज्यादा जोर है। अब्बास अफरीदी है, वो लड़के कराची किंग्स का जो फास्ट बॉलर था वो है, और उसके अलावा भी एक फास्ट बॉलर है। तो फास्ट बॉलिंग से ज्यादा स्पिन पे इंतजार ऐसा लगता है किया गया। मैं नवाज के ऊपर एक बात जरूर बोलूंगा कि अगर आपने फैसला लिया है, अब आप देखें ना शाहीन शाह अफरीदी का मौजूदा किसी बॉलर से भी जो रिकॉर्ड है, कोई मतलब फर्क नजर नहीं आएगा आपको। इसी तरह अगर आप बाबर रिजवान के इंटरनेशनल रिकॉर्ड देखें तो फाहिम और बाबर के इसके फखर के अलावा किसी के कोई रन ही नहीं है। तो मैं तनवीर की बात को आगे बढ़ाऊंगा कि फिर आप एक पॉलिसी बनाए ना। अगर आपने बाबर, रिजवान, शाहीन और नसीम सबको बिठाकर सब यंगस्टर ही लेके जाने हैं, तो वाई मोहम्मद नवाज, वो तो बहुत अरसे से सेटअप में। आप किसी भी देखें, आप अगर बैटिंग कर लेते हैं तो मतलब है कि वापस आ जाएंगे। अगर इन्होंने बात की स्पिनर अच्छा, तो नुमान अली क्यों नहीं? क्योंकि विकेट भी वहां पर स्पिनर। नुमान साजिद का केस में इस लिहाज से बोलूंगा कि आप जब एक फॉर्मेट में चैंपियन होते हैं, आप फर्स्ट क्लास खेलते हैं, उन्होंने अभी तक ऐसा उनका केस मुझे नहीं लगता कि बना है T20 के लिहाज से। कहीं वो नेशनल T20 में खेले तो मुझे उनके अदादो शुमार नहीं पता, बट पाकिस्तान सुपर लीग इसलिए नहीं कि पाकिस्तान सुपर लीग खेलेंगे तो आप टीम में आ जाएं, बट आपकी एक इवोल्यूशन हो जाती है। वो नहीं हुई ना, वो एक ऐसा है जैसे उनको होना चाहिए, बट क्यों, इसका जवाब नहीं है। जाहिद महमूद, देखिए जाहिद महमूद हो गए, आपके मेहरान मुमताज हो गए, आपके पास यंगस्टर इरफात मिन्हाज जैसे थे ऑलराउंडर के तौर पर। आप फिर ये रॉ टैलेंट लेके जाए ना सर। आप अगर मोहम्मद नवाज में उनके खिलाफ थे, लेकिन मैं पॉलिसी की बात कर रहा हूं। आप बाबर रिजवान को ये कह रहे हो आप इंप्रूव करो, तो क्या मोहम्मद नवाज ने इंप्रूव नहीं करना? वो तो कब से पाकिस्तान के साथ, शाहीन को भी ये बोला है, नसीम शाह के साथ भी ये केस है। फिर आप देखें कि सुफियान मुकीम के साथ कितनी ज्यादती हुई,
وہ جب زمبابوے ساؤتھ افریقہ ٹور پہ آؤٹ کر کے آیا تھا آپ نے اس کو بٹھا دیا تھا. اب ان کو لے کر آیا ہو. تو میرے خیال میں ایک پوائنٹ آصف میں ضرور ریز کرنا چاہوں گا, اور اس پہ تنویر بھی اپنا کمنٹ دے سکتے ہیں اور آپ بھی. بنگلہ دیش میں بڑے لو سکورنگ میچز ہوتے ہیں, کنڈیشن بہت ڈفرنٹ ہے وہاں پر. ساؤتھ افریقہ, نیوزی لینڈ, آسٹریلیا پوری طرح وہاں پر آ کے اسٹرگل کرتے ہیں. آپ کا ایشیا کپ بھی جن کنڈیشنز میں یو کے اندر ہم نے دیکھا چیمپئنز ٹرافی میں بالکل ڈفرنٹ کنڈیشنز تھی. سری لنکا میں جہاں پہ آپ نے کھیلنا ہے T20 ورلڈ کپ, وہ بھی ایک چیلنجنگ کنڈیشن ہے. ہم دو پریکٹس آپ بھی موجود تھے پاکستان ٹیم کے کیمپ کے اندر. مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہم ایک دم سے یا تو کچھ اور کر رہے ہوتے ہیں اور پھر ایک دم سے ہمارا پینترا پورا تبدیل ہو جاتا ہے. کوچ آپ کے تبدیل, کتنے کوچز تبدیل ہو گئے. بالکل یہ وجہ بھی ہے, سب سے بڑی وجہ یہی ہے. اچھا پہلے ایک میں آپ کو روکتا ہوں میں, ثاقب روبن صاحب ہیں بنگلہ دیش سے, ان کا ویڈیو میسج لیا ہے اور میں نے سوال ان سے یہی بھیجا تھا کہ کنڈیشنز کیا ہوں گی, کیا چانسز ہے بنگلہ دیش کے اگینسٹ پاکستان کے, بنگلہ دیش سے پاکستان جیتا ہے اس سے پہلے سیریز بنگلہ دیش میں. تو ثاقب روبن صاحب نے کیا کہا تھا وہ سن لیتے ہیں. ہوتا ہے وہاں پہ ہر ٹیم کی بیٹنگ لائن اپ کو پرابلم شروع ہو جاتی ہے. اس کے بعد پورا میچ پھر آپ کے اسپنر کے اوپر چلے گا. پھر یہی ہوگا کہ جو ٹیم ٹاس جیتے گی وہ کوشش کرے گی بیٹنگ کرو 130-40. آپ سے اگر میں لیتا نہیں ہوں پریڈکشن کا, میں قائل نہیں ہوں, لیکن آپ کیونکہ کر بھی دیتے ہیں کیونکہ آپ نے انڈیا کو چیمپئنز ٹرافی کی سیمی فائنل سے باہر کیا ہوا ہے. آج تک لوگ پوچھتے ہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے, آج تک لوگ پوچھتے ہیں اور وہ لکھ کر آپ دے دیتے, لکھ کر دیا تھا. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے, عام زندگی میں جو بولو ٹی وی میں بولو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, بات پہ قائم رہو. 3-0 پاکستان پہلے سیریز جیتا تھا بنگلہ دیش میں, اب آپ کو کیا لگ رہا؟ اب جو بھی ٹیم جیتے گی 2-1 سے جیتے گی, جو بھی ٹیم جیتے گی. اور کون سی ٹیم جیتے گی؟ ویسے میں چاہتا ہوں کہ پاکستان جیتے. آپ کو لگتا نہیں ہے پاکستان جیتے گی, جیت پائے گی, ایسا انالیسس, ٹیکنیکل انالیسس؟ دیکھیں ابھی مجھے یہ پتا نہیں کہ کیا جو کام ہوا ہے کیا وہ کس لیول کا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور دوسری چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ جس طریقے سے یہاں پہ پاکستان میں کچھ سیشن میں بیٹسمینوں کے ساتھ کام ہوا ہے, کیا وہ جو اپنی جو نیچرل بیٹنگ کرتے تھے یا ان کا سٹائل تھا کھیلنے کا, کیا اس میں تبدیلی تو نہیں ہو گئی؟ ہم جو ایک دم سے جس طرح یہ بھی کہہ رہے تھے نا غفار کے, ایک دم سے ہم بدل دیتے چیزوں کو, او جی بس اب کھلا ڈلی کرکٹ کھیلنی ہے, روکنے ووکنے کا چکر ختم. تو وہ جب آپ اس طرف بھی جاتے تو پھر آپ جو ایک طریقے سے کرکٹ اپنے سٹائل سے پہلے کھیلتے ہوئے آ رہے ہیں وہ بدل جاتا ہے. تو وہ دیکھنا کہ اگر وہ چیزیں تبدیل ہوتی ہیں تو اس سے پھر پاکستان ٹیم کو بہت نقصان ہے. انہوں نے کہا تبدیلی کی بات ہوئی, مائک ہیسن کی پریس کانفرنس تھی, آپ بھی تھے, انہوں نے یہ کہا کہ بابر اعظم کے حوالے سے بات کی تھی, اسپیسیفک کوشچن ہوا تھا, تو انہوں نے کہا ان کا اسٹرائک ریٹ کم ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن وہ ایک دم سے 150 پہ نہیں جا سکتے. تو مطلب یہ کیا کہنا وہ چاہ رہے ہیں کہ تمام بیٹرز کے لیے میسج ہے کہ اسٹرائک ریٹ از اے مسٹ ناؤ, مطلب یہ کیا کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے میں لاسٹ والی بات اپنی کمپلیٹ کر لوں, یہ تو ہماری ٹریننگ چل رہی تھی نا, اسی سے میں بابر کو پھر حسن کو بھی لنک کرتا ہوں. اگر آپ کو یاد ہو کہ بھارت کی بڑی اسٹرانگ T20 ٹیم ہے جنہوں نے بڑے ریکارڈ بنائے, ساؤتھ افریقہ جا کے سنجو سیمسن اور باقی سب اسی طرح اپنے ملک میں بھی انہوں نے ہرایا, پر جو سری لنکا کے تو وہ ہارے تھے ایک لمیٹڈ اوورز کی سیریز. میرا اپنی یہ رائے ہے کہ یا تو آپ کے پاس پھر ایسا ہونا کہ جیسے آسٹریلیا میں 150 پلس یا انڈیا میں 145 پلس اس پر اسٹرائک ریٹس ہیں, پاکستان کی ٹیم میں اگر آپ اسٹرائک ریٹ نکال کے دیکھیں تو آپ کو بابر اعظم اور باقی بیٹسمینوں میں صرف ایک ساتھ ہے نا, جیسے اگر 130 بابر کیا تو 139 پہ فخر زمان بھی گر رہے ہیں, 135 پہ سائم ایوب بھی کھیل رہے ہیں, 140 پہ سلمان علی, یا تو 160-70 ہو نا سر. تو میرا یہ ماننا ہے کہ آپ ایک جینوئن بیٹسمین, اب دیکھیں بابر اعظم کا میں ذکر کروں گا تو لوگ بولیں گے جی وراٹ کوہلی اور روہت شرما کے بغیر بھی تو انڈیا جیت رہا ہے, وہ اس لیے جیت رہا ہے کہ وہ اپنا ٹائم پورا کر چکے ہیں نا. اور بابر اعظم, رضوان, شاہین, آپ کی کرنٹ ایسی انویسٹمنٹ آپ نے کر دی ان کے اوپر, اتنا ٹائم ان پہ لگا ہے کہ آپ ان سب کو ساتھ نکال کر اور پھر پوری جونیئر ٹیم کے لا کر بعد میں اگر آپ کو یہی کرنا پڑے, اور آپ دیکھیے گا یہی ہوگا کیونکہ ہم ریئیکٹو قسم کی پلاننگ بناتے ہیں, آپ کو ایک جینوئن ٹیکنیکل بیٹسمین لانا ہی پڑتا ہے. آپ بنگلہ دیش میں, سری لنکا میں, اور جب سری لنکا کی کنڈیشنز میں کھیلیں گے پوری ینگ ٹیم اتار کے جس میں پاور ہٹرز بھی نہیں ہے, نیچے ایکسپیرینس بھی نہیں ہے, خوشدل شاہ بھی کوئی ابھی بہت پروون میچ ونر نہیں ہے. آپ نے پھر وہی کام کیا کہ آپ پوری T20 ٹیم کو نا ایک کہ جی ہم کوئی برانڈ آف کرکٹ کیا ہوتی ہے, برانڈ آف کرکٹ یہ ہوتی ہے نا پھر 150 کے اسٹرائک ریٹ پہ سب کھیلے نا, یا پھر ایسی کنڈیشنز بھی ہوں آپ ان پچز پر جہاں پر بیٹنگ نے اسٹرگل کرنا ہے. مجھے نہیں پتا اگر آپ 150 کے اسٹرائک ریٹ کو اپروچ کرو گے تو آپ
उल्टा हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो मेरा ये ख्याल है कि आपको लेकिन थोड़ा सा मिक्स एंड मैच करना आपने चाहिए था। तनवीर अहमद ने एक आंख से आपको देखा था जब आपने कहा कि विराट कोहली और उनका टाइम पूरा हो चुका है, विराट और रोहित का, ये तो मानते ही नहीं, ये तो मानते ही नहीं, नहीं मैंने तो देखा ही नहीं कि ये तो मानते ही नहीं, ये पैसे से कह रहा हूं कि होने उन्होंने अपनी क्रिकेट खेल ली। नहीं, आप इनसे बात करें। उन्होंने अपनी क्रिकेट खेल ली। आप तो कहते हैं विराट कोहली और रोहित शर्मा के ना होने से इंडिया की टीम हार जाएगी। नहीं, आपने सीरीज से पहले कहा था। नहीं, सीरीज से पहले ये नहीं बोला था मैंने। आप मेरी बातें भूल जाते हैं भाई। मैंने सीरीज से पहले ये बोला था कि अब देखूंगा कि विराट और रोहित शर्मा के बगैर क्या होता है। लेकिन उसके बाद आपने अगले शो में मुझे क्या बोला, आप अपनी बात पे कायम है। ठीक है, मैंने बोला जी मैं अपनी बात पे कायम हूं, इन्होंने गलत साबित किया, इन्होंने बगैर उन दोनों के अच्छा परफॉर्म किया। लेकिन कल परसों हमने क्या बात बोली, जहां पे जिन प्लेयरों ने 200 250 रन 100 की इनिंग खेली थी, वहां जहां बॉल जहां पूरी टीम जल्दी आउट होगी। लेकिन आपका कहना यह कि उन दोनों को सीनियर होने के बावजूद टाइम पूरा कर चुके थे अपने टाइम दूसरा बड़ा वो टाइम कर चुके हैं, बाबर और रिजवान तो नहीं टाइम पूरा कर चुके ना भाई, ये मैं कह रहा हूं, वो टाइम पूरा कर चुके हैं ना, वो ये कहने का मकसद है। मैं ये कह रहा था, मेरा पॉइंट ये था कि बाबर, रिजवान या शाहीन, आपने शाहीन को भी साइडलाइन करके, जबकि हारिस भी नहीं है, आप ये नहीं होता कि आपकी पूरी जूनियर टीम, ये सारे जूनियर स्टाइल है, न्यूजीलैंड का स्टाइल होगा ये। क्या आपके यहाँ कोच देखो ना कितने आ गए। अच्छा सुने ऑस्ट्रेलिया से आया, एक जवाब ले रहे हैं। न्यूजीलैंड का अगर स्टाइल है तो न्यूजीलैंड के डोमेस्टिक क्रिकेट में कोई स्ट्रक्चर भी है, क्योंकि वो मेथड। अच्छा ब्रेंडन मकलम, अच्छा न्यूजीलैंड का स्टाइल क्या है ये बताएं मुझे। बताओ, अब जैसे ब्रेंडन मकलम का स्टाइल है खुला डुला खेलना, तो न्यूजीलैंड का अगर इतना खुला डुला, ऐसा लगता है कि ये स्टाइल सुने, न्यूजीलैंड का अगर इतना खुला डुला स्टार है तो डेरिल मिचेल आज क्यों खेल रहा था साउथ अफ्रीका के केस? डेरिल मिचेल का 170 के स्ट्राइक रेट से खेलता है। हर कोई थोड़ी, हर कोई नहीं खेलता। हम 50 दफा बोल बात का जवाब नहीं है ना इनके पास। मैं देखा नहीं, मेरी बात का जवाब नहीं देना। बांग्लादेश इज अ परफेक्ट कंट्री जहां पे आपने पूरी नौजवान टीम भेजी है, बट मैं ये जरूर बोलूंगा कि आपको एशिया कप, जहां पे इंडिया, श्रीलंका, इसी तरह आगे बड़े टीमों के खिलाफ आपको बाबर या रिजवान में से किसी एक को बैटिंग में और शाहीन को या नसीम में से किसी एक को बॉलिंग में लाकर एक जेल करना पड़ेगा, आपको एक कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा, वरना आप स्ट्रगल करोगे और बाद में वो जूनियर लड़के बेचारे एक साथ बाहर ना हो जाएं। जी सही, गफार बात कर रहे थे और तनवीर कुछ नोट कर रहे थे, पता नहीं क्या लिख रहे हैं। अब आपको बता, मैंने कोई बाबर के हवाले से कुछ नहीं लिखा। एक मिनट, अभी थोड़ी सी रोक, हम थोड़ा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आके तनवीर से